बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं लोधरा का। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ लोधरा गुलाम मुर्तज़ा बड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर पंजाब नवाज शरीफ की हिदायत पर सूबाई बल्दियात जान रफ़ीक की लोधरा आमद। सूबाई वज़ीर ने पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत लोधरा मेगा सीवरेज प्रोजेक्ट बारे अहम इजलास की सदारत की। इजलास में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ, पार्लिमानी सेक्रेटरी कम्युनिकेशन एंड विर्क सराना सलीम हनीफ, ADCs लियाकत अली गिलानी, मोहम्मद जफर भी मौजूद, CEOs उमर मुख्तार, सैयद मसल्लाद्दीन, MD वासा जावेद अख्तर, PMU निस्बा के अफसरान भी मौजूद थे। वज़ीर पंजाब नवाज की हिदायत पर लोधरा के वासियों के लिए सीवरेज का मेगा प्रोजेक्ट दे रहे हैं। सूबाई वज़ीर ने कहा, सीवरेज सबसे बड़ा मसला है। निस्बा की मदद से मनसूबे का सर्वे किया जा चुका है। मेगा प्रोजेक्ट पर अगले माह ऑन ग्राउंड काम शुरू कर दिया जाएगा। ज़ीशान रफ़ीक ने कहा, मेगा प्रोजेक्ट में सीवरेज लाइन, टफ टाइल्स, डिस्पोजल स्टेशनरीज, वाटर सप्लाई, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स शामिल हैं। इनकलाबी प्रोजेक्ट से लोधरा में सीवरेज के मसाइल हल हो जाएंगे। मुतलका महकमे जल्द हावियों को दूर करने के लिए टेक्निकल रिवाइज्ड प्रपोजल दें। सीवरेज लाइनों की तब्दीली के लिए पाइपों का बंदोबस्त किया जाए। आप पाक अथॉरिटी शहरों को शफाफ पानी की फराहमी यकीनी बनाए। वज़ीर पंजाब की हिदायत पर बारिशी पानी की निकासी के लिए अंडरग्राउंड स्टोरेज टैंक से बारिशी पानी सड़कों पर नजर नहीं आएगा। में RO प्लांट्स के लिए फंड फराहमी की प्रपोजल फौरी इरसाल की जाएगी। लोधरा के गुंजानाबाद इलाकों में निकासियाब के संगीन मसाइल का सामना है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने कहा, ज़िला इंतज़ामिया मेगा प्रोजेक्ट पर भरपूर मामले जारी रखेगी। हैदराबाद में B सेक्शन पुलिस ने मनशियात फरोशों को चर्च समेत गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस के मुताबिक गश्त के दौरान मुलज़म अली रज़ा मिलाह को हिरासत में लिया गया, जिसके कब्जे से 1 किलो 990 ग्राम चर्च बरामद हुई। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार मुलज़म लतीफ़ाबाद और गिरदरवाह में मनशियात की सप्लाई में मुलविस था। पुलिस ने मुलज़म के खिलाफ एंटी नारकोटिक्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी है। भावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक राना अब्दुल वहाब का पुलिस लाइन डिरेक्शन हॉल में दरबार अफसरान जवानों के मसाइल सुने। डिसिप्लिन पर जीरो टॉलरेंस, बदनवानी पर सख्त एक्शन का ऐलान। पुलिस वेलफेयर अव्वलीन तरजीह जवान महकमे का फ़ख्र हैं। जिला भर के अफसरान एहलकार वीडियो लिंक के जरिए शरीक। पेशेवराना गफलत पर आदम बर्दाश्त की पॉलिसी बरकरार। अवामी खिदमत और जनाब में कमी के लिए मुसर हिकमत अमली पर जोर। जवानों के मसाइल तरजीह बुनियादों पर हल करने का अज़म। महकमाना नज़्म ज़ब्त को हर सूरत यकीनी बनाने की हदायत। भावलपुर पुलिस का शहरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात काम जारी रखने का अज़म। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीज़न मसरत जबीं का ज़िला रहीम यार खान का दौरा। कमिश्नर का नेगेबान रमज़ान बाज़ार का मुआयना, अशिया रोज़मर्रा की दस्तियाबी, मेयार और कीमतों का जायज़ा लिया। डिप्टी कमिश्नर ज़हूर अनवर जब्बा समेत दीगर अफसरान हमरा मौजूद थे। कमिश्नर भावलपुर ने नेगेबान रमज़ान बाज़ार में शहरों से मुलाकात की और अफादियत से मुतल्लिक़ फ़ीडबैक हासिल किया। कमिश्नर भावलपुर मसरत जबीन ने नेगेबान अफ्तार दस्तरखान, बाडल बाज़ार और शेख ज़ैद अस्पताल का भी दौरा किया। अस्पतालों की बेहतरी और तरक्याती मनसूबों की बरवक्त तकमील की हदायत। वज़ीर पंजाब नवाज शरीफ की हिदायत पर डिवीज़न भर में नेगेबान रमज़ान बाज़ार कायम किए गए हैं। अशिया ज़रूरिया की वाफर दस्तियाबी के तलब व रस्त की सख्त मॉनिटरिंग की जा रही है। अफसरान सब्ज़ी और फ्रूट मंडी में नीलामी के अमल की निगरानी कर रहे हैं। अशिया रोज़मर्रा अवामी दस्तरस में रखने के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मार्केट में मुतहर्रिक हैं। ग्राम फरोशी और ज़ीरानदोसी और ग्राम फरोशी नापतोल में कमी पर सख्त कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मुस्तक और मुसाफिर रोज़ादारों की सहूलत के लिए अवामी मकामात पर नेगेबान इफ्तार दस्तरखान कायम किए गए हैं। अवामी फलाह के मनसूबों के लिए मुकर्रर मुद्दत में आला मेयार के मुताबिक मुकम्मल किया जाएगा। खबर शामिल करते हैं हमारा डिस्ट्रिक्ट नामा नगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक हमारे इलाके की अहम सड़क बाईपास रोड खानपुर काफ़ी अरसे से टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सड़क पर जगह जगह गहरे गड्ढे पड़ चुके हैं, जिसके बायस मोटरसाइकिल सवार, रिक्शा ड्राइवर और पैदल चलने वाले अक्सर हादसात का शिकार हो रहे हैं। इलाका मकीनों का कहना है कि इन्होंने कई बार मुतल्लिका महकमे को दरखास्तें दी, मगर अब तक कोई मौसर कार्रवाई नहीं हुई। स्कूल जाने वाले बच्चे, मरीजों को अस्पताल ले जाने वाली गाड़ियाँ और रोज़मर्रा के लिए जाने वाले मजदूर सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। अहले इलाका ने ज़िला इंतज़ामिया और मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया है फौरी तौर पर बाईपास रोड खानपुर की मरम्मत करवाई जाए, ताकि हादसा से बचा जा सके और आवाम को रिलीफ मिल सके। रुख करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहाँ से हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर लशारी सदर प्रेस क्लब खानपुर मंजवाला एक वाटर फिल्ट्रेशन की TDS लेवल चेक कर रहे हैं, जो कुछ दिन ख़राब थी। मजीद जानते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर लशारी से। जी लशारी साहब आगाह कीजिएगा। डेरा गाजी खान के इलाके खानपुर मंजवाला में जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया गया सरदार अली यूसुफ खान लिगारी की मेहरबानी से, सरदार अवैस खान लिगारी साहब जो कि यहाँ के MNA हैं, यहाँ के जो हमारे मौजूदा खानपुर मंजवाला के चीफ हैं पीर सैयद मजहर हुसैन शाह साहब, जनाब मुनीर अहमद फरमदानी साहब,
ان کی کوششوں سے یہ واٹر فلٹریشن پلانٹ لگایا گیا. یہاں کے لوگ بہت فائدہ اٹھا رہے تھے. جو کچھ عرصہ پہلے اس کی جب افتتاح ہوئی جو اس پلانٹ کی TDS لیول 300 تک چلی گئی. شہری پریشان تھے. جو TDS لیول 300 جو ہے نا ہمارے پینے کے قابل نہیں ہے. جناب منیر احمد خرمدانی صاحب نے اس کو ٹیم بلائی اور انہیں ٹھیک کرانے کے لیے آج ماشاءاللہ TDS لیول صرف 5 ہے جو کہ ہمارے بہت فائدہ ہو رہا ہے. یہاں کے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. منیر احمد خرمدانی صاحب موجود ہیں جو آپ کو کچھ بتائیں گے. جی سر. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں سردار صاحبان کا اور پیر مظہر شاہ کا، اور یہ واٹر پلانٹ ہمیں انہوں نے خانپور میں دیا. اس کے بعد غلام شبیر لشاری کا، انہوں نے ہمیں اس کی رپورٹ کی. پانی جو کہ پہلے 300 کی لیول پر تھا اور بہت خراب تھا، لوگ زیادہ استعمال نہیں کر رہے تھے. اسی وجہ سے اس کی نشاندہی پر ہم نے ایکشن لیا اور پانی کو صحیح کروایا. اب اس کا TD لیول 0.5 ہے اور بہت اچھا ہے، ہر کوئی استعمال کر رہا ہے. یہ کہہ رہے ہیں بہترین ہو گیا ہے. یہ منیر احمد خرمدانی شہریوں سے بھی اپیل کر رہے ہیں. جو پہلے 300 تھا جو شہری اس پانی کو لے کر ضائع کر رہے تھے، اسے چھڑکاؤ میں استعمال کر رہے تھے، وہ اس کے ضائع ہو رہے تھے. لوگ پانی یہاں سے بھرنے نہیں آتے تھے. مزید یہ منیر احمد خرمدانی یہ بھی بتا رہے ہیں جو اگر کسی نے پانی کو ضائع کیا ہم ان سے ایکشن کریں گے اور انہیں لہٰذا عوام سے اور شہریوں سے گزارش ہے یہ پانی پینے کے لیے استعمال کریں اور اسے ضائع نہ کریں، نہ ہی برتن دھونے کے لیے اور نہ ہی چھڑکاؤ کرنے کے لیے. لہٰذا میری شہریوں سے اپیل ہے یہ پانی کو مت ضائع کریں، مت ضائع کریں. مہربانی. جی بتا رہے ہیں جو مہربانی کر کے پانی کو ضائع نہ کرنے، ورنہ ہم قانونی کارروائی بھی کروائیں گے. جو پانی ضائع کرے گا، جو اتنی محنت سے یہ سردار صاحبان نے ہمیں پلانٹ دیا، اتنی خرچہ ہوا ہے، جو پانی ضائع ہوگا تو ہمیں بہت ہی پریشانی ہوگی. شہریوں سے اپیل ہے پانی سے فائدہ حاصل کریں، پانی یہاں لے جائیں، بچوں کو پلائیں، اپنے بچوں کی بیماریوں سے بچائیں، اپنے بزرگوں کو بیماریوں سے بچائیں. بہترین جو مسجد کے سامنے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگا ہوا ہے ہائی اسکول میں، جو الحمدللہ یہ فائدہ اٹھا رہا ہے. جی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام شبیر لشاری، ڈسٹرکٹ نامہ نگار، ڈیرہ غازی خان. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبا ٹیکسنگ سے. ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آن نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ ارم شہزادی کا غیر قانونی کاروبار کرنے والی کارخانے پر اچانک چھاپا. کیمیکل سے تیار کردہ مصنوعات بنانے والی فیکٹری کو سیل کر دیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے اندرون شہر قائم ایک کارخانے کا معائنہ کیا جہاں مبینہ طور پر کیمیکل کے ذریعے غیر معیاری مصنوعات تیار کی جاتی رہی تھی. موقع پر موجود خام مال اور تیار شدہ سامان کا جائزہ لینے کے بعد فیکٹری کو فوری طور پر سیل کر دیا گیا، جبکہ متعلقہ ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. انہوں نے کہا کہ انسانی صحت سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور غیر قانونی کاروبار میں ملوث عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی. خبر شامل کرتے ہیں کاموں کی سے. ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ڈاکٹر زرکونہ خالد سعید نے THQ اسپتال کاموں کا دورہ کیا. دوران دورہ صفائی ستھرائی، وارڈز کی صورتحال اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا گیا. مریضوں اور ان کے لواحقین سے ملاقات کر کے مسائل دریافت کیے گئے، جبکہ ہسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی گئی ہے کہ صفائی کے معیار اور طبی سہولیات کی فراہمی میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. انتظامیہ نے عوام کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے عزم کا اظہار کیا. بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف معظم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے زیر اہتمام وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کے ستھرا پنجاب ویژن اور انسداد کوڑا کرکٹ مہم کے تحت شہریوں میں صفائی ستھرائی سے متعلق شعور اجاگر کرنے کے لیے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا. واک کی قیادت سینئر مینیجر آپریشنز محمد امتیاز اللہ نے کی، جبکہ کمپنی سٹاف، سینیٹری ورکرز اور سول سوسائٹی کے نمائندگان نے بھرپور شرکت کی. یہ واک ختم نبوت چوک سے شروع ہو کر احمد پوری بازار میں اختتام پذیر ہوئی. واک کے دوران شرکا نے بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر صفائی کی عادت اپنانے اور کوڑا کرکٹ مقررہ جگہوں پر ڈالنے سے متعلق آگاہی نعرے تحریر تھے. واقعہ اختتام پر سینئر مینیجر آپریشنز محمد امتیاز اللہ نے بازار کے دکانداروں میں آگاہی پمفلٹس بھی تقسیم کیے. اس موقع پر انہوں نے دکانداروں سے اپیل کی کہ وہ اپنا کچرا مناسب طریقے سے پیک کر کے بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے عملے کے حوالے کریں تاکہ شہر کو صاف ستھرا رکھنے میں مدد مل سکے. انہوں نے مزید کہا سرعام کوڑا کرکٹ پھیلانے والے شہریوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی، جس کے تحت 1 لاکھ روپے سے لے کر 7 لاکھ روپے تک جرمانے کی سزا بھی ہو سکتی ہے. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ستھرا پنجاب مہم کے تحت عوام سے تعاون بہاولپور کو صاف ستھرا، صحت مند اور خوبصورت شہر بنایا جا سکتا ہے. اب رخ کرتے ہیں ضلع صوبت پور بلوچستان سے. ہمارے آن نیوز بیورو چیف جعفر خان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ بگٹی لیویز تھانہ تحصیل سوئی گوٹ سیدو خان شالوانی بگٹی کے رہائشی رند علی بگٹی
एतबार अली बुगटी मोहम्मद अली बुगटी अपने बच्चों फैमिली के साथ खात्मे कुरान पाक उठाकर सबतपुर पुलिस के जुल्म ज़्यादती के खिलाफ एहतजाज करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि वहद बख्श बुगटी नामी शख्स की भैंस चोरी हुई थी। वो चोरी ज़िला सबतपुर पटफेडर के एरिया में हुई थी और खाम लेवीज थाना तहसील सुई ज़िला डेरा बुगटी गोट सैदो खान शालवानी बुगटी के रहायशी हैं जिसकी चोरी हुई है। वो भी कह रहा है कि भैंस के रंधरात पटफेडर किनाल पर गुम हुए हैं। ये मेरे चोर नहीं हैं। पुलिस ने घर चलाए हैं, 4 मेहमानों को उठाकर ले गए हैं, औरतों और बच्चों को हरासा किया। मज़ीद उन्होंने कहा कि पुलिस भी एरिया में दाखिल होकर सिर्फ चोरी के शक व शुबा पर इतनी बड़ी ज़्यादती कर गई है। हम कोई इश्तहारी डाकू चोर दहशतगर्द नहीं हैं। इनके साथ भी इतनी ज़्यादती नहीं होती जितनी ज़्यादती हमारे बच्चों औरतों के साथ हुई है। हमारा मुतालबा है वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुगटी से चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान IG पुलिस बलूचिस्तान DIG पुलिस नसीराबाद और SP डेरा बुगटी से आपकी हदूद में ये सब कुछ हुआ है। सबतपुर पुलिस के जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई करे और हमारे साथ इंसाफ किया जाए। खबर शामिल करते हैं मामू कांजन से हमारे सिटी रिपोर्टर काशिफ नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक पेरा फोर्स की ग्राम फरोशों करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ मुतअद्दिद दुकानें सील कर दी गई। वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज की हिदायत पर पेरा फोर्स तांदियावाला की टीम ने बाबर अली और जमर मुख्तार भट्टू की सरपरस्ती में मामू कांजन गिरदनवाह में ग्राम फरोशी करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला तेज़ कर दिया। करियाना मिर्चेंट के दुकानदारों की जानब से ग्राम फरोशी करने वाले दर्जनों दुकानें 3 दिन के लिए सील कर दी गई और कहा गया कि आइंदा ग्राम फरोशी करने पर 25-25 हज़ार रुपये जुर्माना और कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। वज़ीर आला पंजाब के इस एहसन इक़दाम पर शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब को राज तहसीन ज़िला डेरा बुगटी लेवीज थाना तहसील सुई गोट सईद खान शाहवानी बुगटी के रहायशी रिंद अली शाहवानी बुगटी एतबार शाहवानी बुगटी मोहम्मद अली शाहवानी बुगटी ने अपने बच्चों फैमिली के साथ कुरान मजीद हाथ में उठाकर सबतपुर पुलिस की जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ सबतपुर SHO के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा। मज़ीद रिंद अली शाहवानी बुगटी की ज़ुबानी तफसीलात जानते हैं ऑन न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट सबतपुर ब्यूरो चीफ जाफ़र खान बलोच से। जी जाफ़र खान बलोच तफसीलात से आगाह कीजिएगा। मशवरा सरफराज साहब अपीला करना ये कुरान पाक मना गोने रिंदली बुगटी में थवारा करना DIG IG कुल्ला रमई दस्त बस्त बिल्कुल अर्ज है कि कुरान सरकाया गो माओ ना इंसाफिया महसूस कोसवा करने मना सरफराज साहब कुरान चका अदालत का रास्तों दुई मंदुजी इल्जाम इसरा लोग मिनगा लीला मन गया मंबली इसने बलोचियां शार सज्जो हैं बलोचिस्तान वाला सवाला करना कि मना वो ना दो दी भी गए बिल्कुल हचुरे इल्जाम में ना जायज थी झूठा इल्जाम चक्का नमी लोग साबुती दी थी नमी में मना रहा साबुती ऐसा में कुरान के देख में भंगवार हमें कितने थी थे ए नूरी कुरान मना कौन है बिल्कुल सरफराज साहब तो सुनो पच्चीस मर्दों कितने थी में कुल बेगुनाह हमें शामिर रहमतुल्ला भंगवार गल में मना हमें में कुरान चक्का मैं छम्मा तो में भंगवार गल नहीं था आम ही सोटरो हमें ना जायज कितने थी हम शहर हमें स्कूटर अंदा दे गए 4 हैं स्कूटर मैं हंदा ही गेडर पटरो बढ़तो थी मैं नलका पटरो बढ़तो थी मैं माल बढ़ती बुज बढ़ती गोरों बढ़ती बिल्कुल मार का शय नैश्ती मैं लोग और सिर रोक दी थी बिल्कुल चिंदेश थी तेरा बावर भी गए मैं त्रप्पड़ त्राड़ी ड्रम्बाई दाम बढ़तो थी मना बाजलिल कोई मशवर अर्जा करना कि मैं टोकाश कुने मना या इसी चुए तंग कर गए मजबूर कर गए मंदिर से बरासे यहाँ बलोची यहाँ मुसलमान यहाँ रोज़ा महीना जुम्मा रोशा बिल्कुल आपको में लोग सोचती 20 तारीख का साईं मसीह में मीडिया वाला आते हैं अर्जा करना मैं टोका गौरव कुने साईं इन के बोतला बरासा में सनोपरा मड़ में यक्का मना जोर रूपोश करना चिमचा नहीं टोका चक्का साईं मना ना जाए लो दो के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते मिठी से हमारे ब्यूरो चीफ शबाज कोठा के मुताबिक मिठी सिंध इंटीग्रेटेड हेल्थ एंड पॉपुलेशन 1000 प्रोग्राम के दिनों से मुताल्लिक़ आगाही प्रोग्राम माँ और बच्चे के इब्तदाई 1000 दिनों पर तवज्जो ज़रूरी है। DHO थरपारकर मिठी में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर पारकर के ज़रिए तमाम सिंध इंटीग्रेटेड हेल्थ एंड पॉपुलेशन प्रोग्राम के तहत इब्तदाई 1000 दिन के मौजू पर आगाही वाक प्रोग्राम मुनक़्क़द किया गया जिसमें माँ और बच्चे की ज़िंदगी के इब्तदाई 1000 दिनों के दौरान सेहत और ग़िज़ाइयत की अहमियत पर ख़ुसूसी रोशनी डाली गई। आगाही प्रोग्राम में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर थरपारकर डॉक्टर लखराज सरंगानी सीनियर पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट डॉक्टर ज़िया चन्ना एडिशनल डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर J प्रकाश तालका मेडिकल ऑफिसर LHW वैक्सीनेटर्स मेल मोबाइलर्स समेत थरपारकर के 100 से ज़ायद मुतल्लिक़ मुलाज़मीन ने शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर लखराज सरंगानी ने कहा कि माँ और बच्चे की सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है ताकि इनकी ज़िंदगी का आगाज़ सेहतमंद हो सके।
انہوں نے کہا نوزائیدہ بچوں اور ماؤں کے ابتدائی 1000 دن انتہائی اہم ہوتے ہیں، اس دوران صحت، غذائیت اور باقاعدہ طبی معائنے کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے مزید کہا نوزائیدہ بچوں کو مختلف بیماریوں سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکے بر وقت لگائے جائیں، جبکہ ابتدائی دنوں میں مسلسل چیک اپ سے صحت کی صورتحال کا بر وقت اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اگر ماں یا بچے کی صحت تسلی بخش نہ ہو تو فوری طور پر انہیں اسپتال منتقل کیا جائے تاکہ بہتر علاج ممکن ہو سکے۔ DHO نے کہا کہ ابتدائی 1000 دنوں کے دوران صحت اور غذائیت سے متعلق آگاہی فراہم کرنا ضروری ہے تاکہ ایک صحت مند معاشرہ تشکیل دیا جا سکے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ پروگرام کے تحت دیہی علاقوں میں آگاہی مہم شروع کی جائے گی۔ تقریب کے اختتام پر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ملازمین میں تعریفی اور تربیتی اسناد بھی تقسیم کی گئی۔ ریسکیو 1122 شانگلہ الپوری ڈھیرو چھینا کے مقام پر روڈ ٹریفک حادثہ، موٹر گاڑی اور موٹر سائیکل کا آپس میں تصادم، حادثے میں موٹر سائیکل سوار موقع پر جاں بحق۔ ریسکیو 1122 کے کنٹرول روم کو اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ایمرجنسی اور میڈیکل ٹیم جائے حادثے پر پہنچ گئی۔ ریسکیو میڈیکل ٹیم نے جاں بحق شخص کو DHQ الپوری منتقل کر دیا۔ صدر آباد سے نمائندہ اون نیوز رانا رحمت علی کی رپورٹ کے مطابق پیزا بائٹ صدر آباد کی کامیابی کے 3 سال مکمل ہونے پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں شہر کی معروف سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی اور کیک کاٹ کر خوشی کا اظہار کیا۔ تقریب میں معروف سیاسی رہنما سردار انعام الحق ڈوگر، ڈاکٹر نصیر احمد چودھری، لیاقت علی، محمد عظیم انصاری، عابد ریاض چودھری، سید اسامہ گیلانی، میاں زاہد افضل، ڈاکٹر عثمان اسلم، انس ایڈوکیٹ اور چودھری شعیب کمبو نے خصوصی شرکت کی۔ معزز مہمانوں نے پیزا بائٹ کی انتظامیہ کو 3 سالہ کامیاب سفر مکمل کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا پیزا بائٹ صدر آباد نے معیاری کھانوں، بہترین سروسز اور عوامی اعتماد کی بدولت مختصر عرصے میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے جو قابل ستائش ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ آئندہ بھی اسی جذبے کے ساتھ عوام کو بہترین سہولیات فراہم کرتا رہے گا۔ بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موزم خان کوپان کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن مسر جبین نے شیخ زید اسپتال رحیم یار خان کی ایمرجنسی کا دورہ کیا جہاں انہوں نے مختلف وارڈز اور فارمیسی کا معائنہ کرتے ہوئے مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات، ادویات کی دستیابی اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر MS شیخ زید ہسپتال ڈاکٹر عامر بہاری اور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ظہیر انور جبا بھی ان کے ہمراہ تھے۔ کمشنر بہاولپور مسر جبین نے زیر علاج مریضوں سے ان کی خیریت دریافت کی اور عملے کے رویے کے بارے میں استفسار کیا۔ انہوں نے اسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی ہے معیاری طبی سہولیات کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے اور بہتری کے جاری اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جائے۔ بعد ازاں کمشنر بہاولپور ڈویژن مسر جبین نے نگہبان رمضان بازار اور افطار دسترخوان کا دورہ کیا، مختلف اسٹالز پر شہد و نوش کی دستیابی، معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا، شہریوں سے سہولیات کے بارے میں فیڈ بیک حاصل کیا۔ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ظہیر انور جبا نے رمضان انتظامات اور پرائز کنٹرول اقدامات پر بریفنگ دی۔ کمشنر بہاولپور مسر جبین نے کہا حکومتی ہدایات کے مطابق سستے نرخوں پر اشیاء ضروریات کی فراہمی، پرائز کنٹرول اقدامات اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل یقینی بنائی جا رہی ہے جبکہ گراں فروشی کے خلاف سخت کارروائیاں جاری ہیں۔ انہوں نے مزید کہا یہ اقدامات عوام کو بہتر سہولیات فراہمی کے لیے تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گی جیسا کہ حکومتی پالیسیوں میں طے ہے۔ خبر شامل کرتے چنور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز آصف اقبال کی رپورٹ کے مطابق ادارہ ڈسٹرکٹ پریس کلب رجسٹر چنور کے انتخابات 2026 اور 28 کے کاغذات نامزدگی کا پہلا مرحلہ مکمل۔ چودھری سرور علی کی قیادت میں شاہد محمود گروپ کے 14 امیدوار بلا مقابلہ کامیاب۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب کی جوائنٹ سیکرٹری کے عہدے پر طلحہ شبیر بلا مقابلہ کامیاب۔ یونین آف جرنلسٹ کے نائب صدر کے عہدوں پر کیسر وینس اور کاشف سلطانی، جوائنٹ سیکرٹری پر سید زریاب حسین، انفارمیشن سیکرٹری پر ڈاکٹر خالد حسین بلا مقابلہ کامیاب۔ ممبران مجلس عاملہ کے عہدوں پر چودھری دلشاد، مدثر نقی، شفاقت علوی، ڈاکٹر مزمل حسین، سرفراز بگٹی، ڈاکٹر لطیف عقیل احمد ملک، اکرم ساگر، ڈاکٹر ریاض شاہد بلا مقابلہ کامیاب۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب کے صدر کے لیے شاہد محمود چودھری اور جنرل سیکرٹری کے لیے محمد علی ملک امیدوار ہوں گے۔ یونین آف جرنلسٹ کے صدر کے لیے ڈاکٹر خالد یاسین، جنرل سیکرٹری پر طاہر رشید سیال اور جمال عبد الناصر سینئر نائب صدر کے امیدوار ہوں گے۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب کے لیے اورنگزیب ملک سینئر نائب صدر، سید مدثر کاظمی اور اعجاز قاسمی نائب صدر، ناصر چودھری فائنانس سیکرٹری اور سیکرٹری انفارمیشن کے لیے عامر صدیقی امیدوار ہوں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تحصیل رپورٹر علادتہ رحمانی کی رپورٹ کے مطابق منشن آباد سیوپور ہائی اسکول کی نئی عمارت کھنڈر میں تبدیل، کروڑوں کہاں گئے؟ منشن آباد گورنمنٹ ہائی اسکول بھٹو کالونی کی نئی عمارت جس پر 1 کروڑ 45 لاکھ روپے خرچ ہونے تھے آج کھنڈر کا منظر پیش کر رہی ہے۔ یہ منصوبہ 2021 میں مکمل ہونا تھا مگر 2026 آ گیا اور عمارت تاحال نامکمل، ٹوٹ پھوٹ اور بد انتظامی کی تصویر بنی ہوئی ہے۔ یہ صرف اینٹ اور سیمنٹ کا مسئلہ نہیں، یہ ہمارے بچوں کے مستقبل، ان کے خوابوں اور تعلیم کے حق کا سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ رقم کہاں خرچ ہوئی؟ شہریوں کا موقف۔ ایک شہری کا کہنا ہے کہ ہائی اسکول نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے بچوں کو تعلیمی نقصان ہو رہا ہے۔ ٹھیکیدار نے کرپشن کر کے ہمارے بچوں
کا نقصان کیا. کروڑوں روپے لگنے کے باوجود عمارت مکمل نہیں ہوئی. شفاف تحقیقات ہونی چاہیے اور ذمہ داران کو سزا ملنی چاہیے. شہریوں کا وزیر اعلیٰ مریم نواز سے مطالبہ ہے کہ فوری انکوائری کروا کر ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے تاکہ بچوں کو محفوظ اور معیاری تعلیمی ماحول فراہم کیا جا سکے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.